أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बिहम्दिल्लाहि ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक ख़ास और आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालान पाक के तुफ़ैल आज हम इरफानुल हिदाया यूके के प्लेटफॉर्म से निकात पजीर सीरतुर रसूल सीरीज़ के तीसरे सेशन में हाजिर हैं। अभी तक हमने हिजरत के मानी, हिजरत की फजीलत और हिजरत मदीना कैसे इनकलाब मुस्तफ़ी का आगाज़ बनी और कुरानी फ़लसफ़ा इनकलाब और हिजरत मदीना का पेश मंज़र जाना। आज की नशिस्त का उन्वान है पैगम्बर इनकलाब शाहराए हिजरत पर। आज की नशिस्त में हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र हिजरत को बयान करेंगे और इन टॉपिक्स को हम कवर करेंगे। काशाना मुस्तफ़ा आदा के नरगे में, मक्का से रवानगी और दुआए मुस्तफ़ा, सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस और उम्मे माबद की सआदत। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की शाह तमन्ना के समरबार होने की घड़ी आन पहुंची। यारे गार के मुकद्दर ने आसमान की बुलंदियों को बोसा दिया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन हर रोज़ हमारे घर तशरीफ़ लाते। आप सुबह या शाम के वक्त तशरीफ़ लाते, लेकिन जिस रोज़ आपने सफ़र हिजरत पर रवाना होना था आप तो पहर के वक्त तशरीफ़ लाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु मज़ाजदाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। फ़ौरन समझ के कि आज कोई ख़ास बात है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि गैर मुतल्लका अफराद को घर से बाहर भेज दें, मैं एक इंतहाई ज़रूरी काम से आया हूँ। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मेरी 2 बेटियां घर पर हैं, इनके अलावा और कोई नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे घर से निकलने और हिजरत कर जाने का हुक्म दिया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु तो इसी लम्हे के मुंतज़िर थे कि उन्हें हुक्म मिले और वो उसे बजा लाएं। इस मकसद के लिए उन्होंने 2 ऊँटनियाँ पहले से ही खरीद रखी थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु पुकार उठे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे भी अपनी माइयत से नवाजिए। इरशाद ग्रामी हुआ, माइयत तो ज़रूरी होगी, अस्सुहबा, इस मसाइब वाले सफ़र में तुम मेरे साथ होगे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, बखुदा मुझे इस दिन से कबल मालूम ना था कि कोई खुशी से भी आंसू बहाता है। मैंने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को उस दिन रोते हुए देखा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अपने इस लाजवाल एजाज़ पर बहुत खुश थे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने इंतज़ामात से आगाह फरमाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने दोनों ऊँटनियाँ अब्दुल्ला बिन अरकत के हवाले कर दी, इस हिदायत के साथ कि 3 रोज़ बाद जबले सौर पे ले आना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से रात का वादा करके वापस तशरीफ़ ले गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का पूरा घराना इस अजीम मिशन की तकमील के लिए इंतहाई राजदारी से अपना भरपूर किरदार अदा करता नजर आता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुफिया सफ़र के तमाम इंतज़ामात ख़ानदान सिद्दीक़ के हवाले कर दिए। इस अजीम मिशन में औरतें भी तमाम घर के मर्द हजरात के शाना बशाना काम कर रही थी। इस घराने की अजीम वफादारी ने अपने अमल से जानसारी की एक नई तारीख रकम की। खित्ता अमन की जानिब से हर अहद के दानिश के सफ़र का आगाज़ हो रहा था। अलाम मसाइब की चादर में लिपटे हुए 13 साला मक्की दौर के बाद मुसलमानों के कैसे करे अमन की ज़रूरत थी, जहां वो अपने अकीदे के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें, जहां वो नस्ल इंसानी में अमन की खैरात बांटने का फरीज़ा सर अंजाम दे सकें, जहां वो एक ज़ाब्ता इखलाक जो है वो तैयार करके अफराद माशरा की ज़िंदगियों को एतदाल और तवाज़ुन की राहों पर गामज़न कर सकें, जहाँ वह इंसानों को तबकाती कशमकश से निजात दिलाकर इस्लाम के आदिलाना निज़ाम को अपनी पूरी तख्लीकी और सकाफती तवानाइयों के साथ नाफिज कर सकें। सरदारान कुरैश अब्दुल मुत्तलिब से अबू तालिब तक और अबू तालिब से हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम तक नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिसार आफियत में लेकर अहले शर के शर से महफूज रखने का जो अजीम फरीज़ा इस मुकद्दस घराने ने सरअंजाम दिया, उसका एक एक लम्हा पूरी इंसानियत पर कर्ज है। इस मुकद्दस घराने की खिदमत जलीला का तसव्वुर करके पलकें इस घराने के एहतराम में बहरे सलामी झुक जाती हैं कि उन्होंने जान पर खेल कर शमाए नबूवत की हिफाजत की। शब हिजरत
चश्मे फलक एक हैरत अंगेज मंजर देख रही थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु को मुखातब करके कह रहे थे, मेरे बिस्तर पर सो जाओ और मेरी सब्ज हजरमी चादर ओढ़ लो, बस तुम्हें इन दुश्मनों से किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। वो बिस्तर जो कुफार और मुशरिकीन की निगाहों में कांटे की तरह खटक रहा था और जिस पर आज शब नंगी तलवारों का मींह बरसाने की मंसूबाबंदी मुकम्मल हो चुकी थी, हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु की बसारत भी बेदार थी और बसीरत भी जाग रही थी। हुक्म रसूल को एक अजीम सादत समझकर कबूल किया। ना तशकीक की गर्द उठी और ना इबहाम की मट्टी उड़ी। सरे तस्लीम खम कर दिया, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु फरमाया करते थे कि जिस मज़े की बेखौफ नींद में शब हिजरत फराश मुस्तफ़ा पर सोया, ऐसी बेहतरीन नींद मुझे फिर सारी ज़िंदगी ना मिली। खौफ किस बात पर? जानसारा ने मुस्तफ़ा तो हर घड़ी हजूर के जुम्बिश अबरू के मुंतज़िर रहते कि कब हजूर इशारा करें और वो ये ज़िंदगी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर निसार करके सआदत कौनैन को अपने दामन में समेट लें। कहते हैं कि शब जिब्राइल और मिकाइल ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के सरहाने और पाइंती पर पहरा दिया। जिब्राइल हजरत अली के सर मुबारक की तरफ थे और मिकाइल आपके कदमों की जानिब। बस जिब्राइल ने कहा, मुबारक हो अबू तालिब के बेटे, तेरी मिसल कौन हो सकता है। अल्लाह ताला फरिश्तों के दरमियान तुझ पर फख्र करता है। काशाना मुस्तफ़ा आदा के नरगे में चश्मे फलक हैरतों के समंदर में गुम एक अजीब मंजर देख रही थी। तलवारों की छाँव में कलमा हक की सदाएं बुलंद हो रही थी। जुर्रत और इस्तिकामत की एक नई तारीख लिखी जाने वाली थी। नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्न इलाही के मुताबिक सफ़र हिजरत पर रवाना होने से पहले हज़रत अली करमुल्लाहु वजह को इमानतों की बाबत नसीहत फरमा रहे थे और अमानतें उनके बता रहे थे कि हकदारों को लौटा कर यसरब चले आना। यह हकदार कौन थे जिनकी अमानतें लौटाने की खातिर हज़रत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने बिस्तर पर सोने की हिदायत की जा रही थी और जानसाराने मुस्तफ़ा सर तस्लीम खम करके हुक्म बजा आवरी की सादत हासिल कर रहा था। ये अमानतें कुफ़ारे मक्का की थीं जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दुश्मन हो रहे थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु जानते थे कि आज शब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोने का क्या मतलब है, लेकिन वो जानसार जो अपने आका के एक अदना से इशारे पर अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, वो खतरात को कब खातिर में लाते हैं। आका के हुक्म की तामील की सादत का हसूल ही उनके लिए सब कुछ होता है। इधर दारुल नदवा में होने वाली साजिश के मुताबिक 7 मुंतखब जवान काशाना मुस्तफ़ा को अपने मुहासरे में ले चुके थे। जो ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाएं, उन पर एक साथ हमला करके उन्हें शहीद कर दिया जाए, ये मंसूबा बंदी हो रही थी। बैत नबी के ये मुहासरीन दारुल नदवा में खुफिया इजलास में तय पाने वाले समझौते के मुताबिक शरीक साजिशों में 7 कबीलों की नुमाइंदगी कर रहे थे। ये 7 नौजवान खुशकपियों में मसरूफ़ थे और इस्लामी तालीमात का मजाक उड़ा रहे थे और कहा जा रहा था कि ये कहते हैं कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा और हमें आग के शोलों में फेंक दिया जाएगा। शैतानी कहकहे बुलंद हो रहे थे और काशाना नबूवत का दरवाज़ा खुला। हवाओं ने दम साध लिया। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए और महासरीन के सरों पर मट्टी डालने लगे। कुफर मबहूत था। नुमाइंदगाने कुफार दम बखुद खड़े थे। उन्हें कुछ मालूम नहीं था कि ये सब क्या हो रहा है। गोया कि उनमें रूह ही ना थी कि वो अपने मजमूम इरादे की तकमील के लिए कदम आगे बढ़ाते और अपनी तलवारों को फजा में लहराते हुए रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला आवर होने की जसारत करते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल के तमस्खुर का जवाब देते हुए फरमाया, मैंने ये तमाम बात कही है और तू भी उन्हीं जहन्नमियों में से एक है। महासरीन काशाना मुस्तफ़ा के सरों पर नामुरादी की खाक उनकी अक्ल व खिरत का मातम कर रही थी। हजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह यासीन की तिलावत फरमा रहे थे और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत मुबारक पर पहुंचे, फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, बस हमने उन पर पर्दा डाल दिया जिससे वो देख नहीं सकते। दुश्मनों का महासरा तोड़कर और उनके सरों पर खाक डालकर निकल आना भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मौजज़ा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के यहाँ तशरीफ़ ले गए, जहाँ नसाराने मुस्तफ़ा दीदा और दिल फराश राह किए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की चाप पर कान लगाए बैठे थे। दुश्मनाने रसूल के मुकद्दर में रुसवाई लिखी हुई थी, सो उनके सरों पर खाक डालकर उनकी जिल्लत का बाब मुकम्मल कर दिया गया। वो अपनी तमाम तर कहर सामानियों के बावजूद अल्लाह के नबी का बाल भी बीका ना कर सके और अल्लाह की तदबीर कारगर हो चुकी थी। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। महासरीन का शाना नबूवत को जब होश आया तो उन्हें कुछ मालूम नहीं था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सरों पर खाक डालकर हिजरत के जीन सफर पर रवाना हो चुके हैं। उनका इबलीसी मंसूबा धरे का धरा रह गया है। वो यही यकीन किए बैठे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाना मुबारक के अंदर मौजूद है और अपने बिस्तर पर सब्ज चादर ओढ़े आराम फरमा रहे हैं। उन्हें कुछ मालूम ना था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका हिसार तोड़कर जा चुके हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु हर किस्म के ख़तरात से बेनियाज हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बिस्तर पर इस्तराहत फरमा रहे थे। वो गहरी नींद सो रहे थे। अपने नस्बुलैन की सदाकत पर यकीन रखने वाले इब्तला और आजमाइश के मराहिल से दीवाना वार गुजर जाते हैं। तशकीक की एक लहर भी उनकी जबीन को शिकन आलूद नहीं करती। मुहासिरीन यही समझ रहे थे कि सब चादर ओढ़कर बिस्तर पर महव इस्तराहत खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इस इस्ना में इनके पास से एक शख्स का गुजर हुआ। उसने दरियाफ्त किया, यहाँ क्या कर रहे हो? तो वो कहने लगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार कर रहे हैं कि वो कब बाहर आए और हम यक बार की उन पर हमला करके उनका काम तमाम कर दें। मुहासिरीन की ये बात सुनकर वो मुस्कुराया और कहने लगा, ए बेवकूफो, जिनके कत्ल का इरादा करके तुम हसार बांधे खड़े हो, वो तो तुम्हारे सरों पर मट्टी डालकर और तुम्हारे हिसार को तोड़कर जा चुके हैं। मुहासिरीन ने नौवारिद की बात की तस्दीक के लिए अपने सरों पर हाथ फेरा तो वाकई उनके सर गर्दालूद थे, लेकिन मुहासिरीन अपनी बात पर अड़े रहे। उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका मुहासरा तोड़कर जा सकते हैं। वो ये मानने के लिए तैयार ही ना थे कि अरब के साथ तेज तरार चाको चौबंद नौजवानों के मुहासरे से कोई शख्स जिंदा सलामत बचकर भी जा सकता है। उन्होंने उस नौवारिद की बातों का यकीन न किया और कहने लगे, वो तो अपने बिस्तर पर सो रहे हैं। शब हिजरत ने अपनी बसात लिपेटी, सुपैदा सहर नमूदार हुआ तो हजरत अली करम अल्लाह वजह बेदार हुए। तो मुहासिरीन को पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमारा हिसार तोड़कर हमारे सरों पर खाक डालकर जा चुके हैं। सफर हिजरत राजदारी और मनसूबा बंदी का हसीन इम्तिजाज पेश करता है। अल्लाह की मदद और नुसरत कदम कदम पर मुसाफराने राह हक के साथ शरीक सफर थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहासिरीन, आप जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहासिरीन के नरगे से निकलकर सीधे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पर पहुंचे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रवानगी के तमाम इंतजामात को आखिरी शक्ल देने के बाद हजूर की राह देख रहे थे। नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यार बावफा के हमरा उस अजीम सफर पर रवाना हुए। वो सफर जिसे तलवारों की छांव में तय होना था, वो सफर जो अजमतों और रिफतों का सफर था, वो सफर जो एक नए तमद्दुन और नई सकाफत की बुनियाद बनने वाला था, वो सफर जो जिहाद के दरवाजों के कुफल तोड़ने वाला था, वो सफर जो तहजीब इंसानी की पेशानी पर दायमी अमन का झूमर सजाने वाला था, वो सफर जो कायनात की तस्खीर का हरफ अव्वल बनने वाला था, वो सफर जो जुल्मत शब की चादर में लिपटी हुई हयात इंसानी को सुबह दरखशां के उजालों से हमकनार करने वाला था, वो सफर जो इनकलाबात जमाना का दीपाचा तहरीर कर रहा था। इंसान जमीन पर अदल कायम करके मकासद फितरत की निगहबानी का फरीजा सर अंजाम दिया। देखा जाए तो किस तरह वो सब आपके जो पीछे किस तरीके से वो चौको चौबंद आपका पीछा कर रहे थे, और इस दौरान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आप घर के अकबी दरवाजे की तरफ लौटे और वो छोटे दरवाजे से निकले और जबल सौर में मौजूद गार की तरफ आज़म सफ़र हुए, जो मक्का से पस्ती में वाक़या है। मक्का से रवानगी के वक्त की दुआए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने आबाई वतन को खैर आबाद कहना और अपने अजीज़ व अकारब से नाता तोड़कर इम्कानात की एक नई दुनिया आबाद करके राह इनकलाब में कदम बढ़ाना यकीनन एक गैर मामूली बात है, लेकिन अजीम मकासद के लिए
फिक्री रिश्तों को खूनी रिश्तों पर तरजीह देनी पड़ती है और अमलन साबित करना पड़ता है कि जुल्म इस्तेहसाल के खात्मे के लिए कदम कदम पर कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। अकामते दीन के लिए पत्थरों की बारिश से गुजरना पड़ता है। बेनियाम तलवारों की छांव में अपने अज़म के चिराग जलाना पड़ते हैं। सूदो ज़ियां से बेनियाज होकर हक का परचम बुलंद करना पड़ता है। मक्का से रवाना होते वक्त अपने जद्दे अमजद हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यादगार उस शहर दिल नवाज के फराक में हजूर बुरनूर ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ के लिए हाथ उठाए। सब तारीफ़ें उस अल्लाह की जिसने मुझे पैदा किया हालांकि मैं कुछ ना था। ऐ अल्लाह, दुनिया के ख़तरात, ज़माने की मुश्किलात और रोज़ व शब के मसाइब में मेरी मदद फरमा। ऐ अल्लाह, तू मेरे सफ़र का साथी हो और मेरे घर बार के लिए कायम मकाम हो और अपने दिए हुए रिस्क में मेरे लिए बरकत डाल दे और अपनी खातिर मुझे इज्ज़ की तौफीक से नवाज और अच्छे अखलाक पर उस्तवार कर। मुझे अपना महबूब बना ले और लोगों के हवाले ना कर। तू कमज़ोरों का परवरदिगार है और तू मेरा रब है। मैं पनाह मांगता हूँ तेरी ज़ात के तुफैल जो ज़मीन और आसमान में ज़र चमकाती है, जिससे ज़ुलमात के खटाटोप अंधेरे छट जाते हैं और पहले वालों और बाद वालों के मामलात दुरुस्त हो जाते हैं, कि अपना गज़ब या गुस्सा मुझ पर नाजिल ना कर। मैं तेरी नेमत के ज़ायल होने से भी तेरी पनाह मांगता हूँ और इस बात से भी कि तेरा गज़ब अचानक मुझ पर उतरे और तेरी सलामती का रुख मुझसे फिर जाए और तेरी नाराज़ी से भी। तेरी खुशनुदी मुझे हर शय से ज़्यादा अजीज़ है और कोई ताकत व कुव्वत तेरे सिवा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करने के बाद हजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मक्का से मुखातिब हुए। वो मक्का जिसकी अज़मत और जलालत का एक आलम गवाह है, जो अज़मतों और बरकतों वाला शहर है, जिसे उम्मुल कुरा कहलाने का शर्फ हासिल है। वो अजीम शहर जो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं से हरम बना। आज नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस आबाई शहर को खुदा हाफिज कह रहे थे। आज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुकद्दस शहर से जुदा हो रहे थे, जिसकी गलियों में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नकुशे कफ़े पा की चांदनी बिखरी हुई थी। वो मुकद्दस शहर कि जिसके अंदर की जाने वाली एक नेकी लाख नेकियों का फल लाती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज अपने उसी शहर से मुखातिब थे। बखुदा मैं जानता हूँ कि तू इस ज़मीन का सबसे बेहतर खित्ता है और अल्लाह को सबसे ज़्यादा अजीज़ है। अगर तेरे पास ही मुझे मजबूर ना करते तो मैं कभी तुझे ना छोड़ता। सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस। इनकलाब की तारीख इसार कुर्बानी के मुसलसल अमल के बगैर मुकम्मल नहीं होती। तारीख़ इस्लाम भी इसार कुर्बानी की अनगिनत मिसालों से भरी पड़ी है। कदम कदम पर राह हक के मुसाफिरों को इब्तला व आजमाइश के मराहिल से गुजरना पड़ा, लेकिन वो हर इम्तिहान से सुरखरू होकर निकले। सफ़र हिजरत भी एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू तलवारों की छाँव में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सब्ज़ चादर ओढ़ कर सोए रहे और कुफ़ार व मुशरिकीन को मुगालते में रखकर हजूर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु को हिफाजत के ज़ाहिरी असबाब फराहम करने का मौका फराहम किया और अपनी जान हथेली पर रखकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून के प्यासों के नरगे में इस्तिकामत का कोहे गरां बने रहे। इधर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु और उनके घर वालों का इम्तिहान भी शुरू हो चुका था और वो भी हर इम्तिहान में पूरे उतरे। इब्ने इसहाक फरमाते हैं कि जब आका कायनात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जारेगार के साथ मक्का को अलविदा कहने लगे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अपना तमाम माल जो 5 या 6 हज़ार दिरहम पर मुश्तमिल था वो भी साथ ले लिया, ताकि इस माल को अपने आका के कदमों पर निसार करके उनकी खुशनुदी की सादत हासिल करें। सफ़र हिजरत में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु की जवां हिम्मत और साहिब इकान बेटी हज़रत अस्मा रदियल्लाहु अन्हा ने कमाल तदब्बुर और फरासत का सबूत दिया और अपनी जान पर खेल कर गारे सौर में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने प्यारे अब्बा जान हज़रत अबू बकर सिद्दीक के लिए खाना लेकर जाती रहीं और जुर्रत और बहादुरी के साथ अबू जहल से तमाचे खाकर भी साबित कदम रहीं। और ऐसा क्यों ना होता कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु का पूरा घराना
جہاں جانصاری میں اپنی مثال آپ تھا، قیامت تک جب بھی یہ واقعہ ہجرت دہرایا جائے گا تو حضرت اسما کے کردار کی عظمت پر غلامان رسول ہاشمی کی آنکھیں بہر سلامی جھکتی رہیں گی۔ اور وہ ایسا کیوں نہ ہوتا، وہ صدیق اکبر کی لخت جگر تھیں، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی بہن تھیں، اور وہ اس عظیم گھرانے کی چشم و چراغ تھیں جس گھرانے کا بچہ بچہ غلامی مصطفیٰ کا پٹکا اپنے گلے میں سجائے جانصاری کی نئی روایات قائم کر رہا تھا۔ حضرت اسما رضی اللہ عنہ کے دادا جان حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد گرامی ابو قحافہ نابینا تھے۔ ان کا نام حضرت ابوبکر صدیق کی زبان مبارک پر اس وقت بھی آیا جب آپ امامت فرما رہے تھے اور حضور علیہ السلام تشریف لائے تو آپ مصلی سے پیچھے ہٹے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے ابو بکر کو نماز جاری رکھنے کی ہدایت فرمائی، لیکن یار باوفا بدستور مصلی چھوڑ کر جو ہے آپ نے نماز کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگہ دی۔ تو اس وقت بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ مجال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے میں اس مسئلے پہ کھڑا ہوں۔ تو اس طرح سے جو آپ کے والد تھے وہ نابینا تھے، اور جب انہیں پتہ چلا کہ حضرت ابوبکر صدیق تشریف لے گئے ہیں تو وہ پوچھنے لگے اپنی پوتی سے کہ کیا وہ کچھ مال بھی پیچھے چھوڑ کے آئے، حالانکہ آپ تو سارا مال ساتھ لے جا چکے تھے۔ لیکن حضرت اسما نے کچھ پتھر اور چیزیں کٹھی کر کے اوپر کپڑا ڈال دیا اور جو اپنے نابینا دادا جان کا ہاتھ اس کے اوپر رکھ کے فرمایا کہ ہاں دیکھیں ابا جان تو بہت سا مال و دولت ہمارے لیے چھوڑ گئے ہیں، اس طرح انہیں تسلی دی۔ محاصرین کا شانہ نبوت کی ناکامی کی خبر مکہ میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ کفار و مشرکین کے غیظ و غضب کی انتہا نہ رہی۔ کہتے ہیں گروہ جو ہے وہ گروہ کفار ابو جہل کی قیادت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچ گیا، کیونکہ کفار و مشرکین کو معلوم تھا کہ اگر حضور علیہ السلام کے بارے میں کوئی خبر مل سکتی ہے تو وہ اسی گھرانے سے مل سکتی ہے۔ دروازے پر دستک ہوئی تو حضرت اسما نے دروازہ کھولا اور دیکھا کہ مکہ کے جوان غم و غصے کی تصویر بنے کھڑے ہیں۔ ابو جہل آگے بڑھا اور کہنے لگا، ابوبکر کی بیٹی تیرا باپ کہاں ہے؟ حضرت اسما نے کمال جرأت سے جواب دیا، بخدا مجھے علم نہیں کہ میرے والد گرامی کہاں ہیں۔ وہ بدبخت طیش میں آ گیا اور حضرت اسما رضی اللہ عنہا کے رخساروں پر اس زور سے تھپڑ رسید کیا کہ ان کی بالیاں نیچے گر گئیں۔ حضرت اسما فرماتی ہیں، مجھے تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد ابو جہل اور اس کے ساتھی پیر پٹکتے واپس چلے گئے۔ فرماتی ہیں سچ مچ مجھے خبر نہیں تھی کہ اس وقت تاجدار کائنات اور میرے والد گرامی کہاں ہے، اور اگر مجھے علم بھی ہوتا تو کفار و مشرکین کو میں آقا علیہ السلام اور اپنے والد کے بارے میں کچھ نہ بتاتی۔ تو کہتے ہیں کہ ایک جن تھا جو اس وادی سے گزرا اور اس نے یہ اشعار پڑھے کہ اللہ جو سب لوگوں کا رب ہے، ام معبد میں کے خیموں میں آنے والے دونوں رفقا کو بہترین جزا دے، دونوں خیر سے آئے اور چلے گئے، بس جسے حضور کی رفاقت میں آئی وہ کامیاب ٹھہرا۔ تو یہ آواز لوگوں کو تو سنائی تو دی، لیکن یہ اشعار پڑھنے والا نظر نہیں آیا۔ جن تو 3 دن گزرنے کے بعد مکہ کے زیریں علاقے سے جب گزرا تو اس کے ان اشعار سے اہل مکہ کو علم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ام معبد کے ہاں سے گزرے ہیں، مگر اس سے قبل ابو جہل نے حضرت اسما کو تھپڑ مارنے کے فوراً بعد اعلان کر دیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر کو زندہ یا معاذ اللہ مردہ لائے گا 100 اونٹ اس کو انعام میں دیے جائیں گے۔ مکہ کی فضا پہلے ہی کشیدہ تھی، ہوا میں نفرت کی چنگاریاں سلگ رہی تھیں، اور یہ نفرت اللہ کی اس برگزیدہ نبی کے لیے تھی جو قیامت تک کے لیے انسانوں کو محبت اور اخوت کا پیغام دینے کے لیے مبعوث ہوا تھا۔ اس کے سر کی قیمت مقرر کی جا رہی تھی جس کا دست رحمت تمام انسانوں کے برہنہ سروں پر ہے، جو یتیموں کا والی اور غلاموں کا مولا ہے، جس کو کل جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ اس پیکر عفو و کرم کی تلاش میں مکہ والوں نے اپنے اونٹ اور گھوڑے دوڑا دیے، جو بھٹکی ہوئی انسانیت کو صراط مستقیم پر لانے کے لیے کبھی طائف کے بازاروں میں اوباش لڑکوں کی بارش سنگ میں پرچم توحید بلند کرتا رہا، اور کبھی شیب ابی طالب میں سماجی بائیکاٹ کی سختیاں سہ کر اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتا رہا۔ تلاش اس نبی محتشم کی ہو رہی تھی جس نے گمراہ انسانوں کو راہ ہدایت دکھائی۔ ہاتھ کے تراشے ہوئے
بے جان پتھروں کی پرستش کرنے والوں کو اس کائنات رنگ و بو کے خالق کے آگے سربسجود ہونے کی تلقین کی، اخلاق و شرافت کی تعلیم دی، ایمانت و دیانت کا درس دیا۔ آج اہل مکہ کائنات کے سب سے بڑے اسی انسان کے خون کے پیاسے ہو رہے تھے۔ ابو جہل کے اعلان کے بعد مکہ کے سرماؤں نے اپنے گھوڑے اور تیز رفتار اونٹ چاروں طرف دوڑا دیے، ایک ایک غار میں چھنکا، ایک ایک وادی کھنگال ماری، لیکن ناکامی اور نامرادی کے سوا ان کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ کاشانہ صدیق سے غار ثور تک کفار و مشرکین کو اپنی ابلیسی سازش کی کامیابی کا یقین تھا، لیکن انہیں کیا معلوم کہ اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ اس نے قدم قدم پر اپنے محبوب کے گرد حفاظتی حصار کھینچ دیا ہے۔ تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کو ساتھ لے کر جب گھر کے عقبی دروازے سے نکلے تو ہر طرف خطرات منڈلا رہے تھے۔ ہجرت کا سارا منصوبہ انتہائی رازداری سے مرحلہ وار مکمل کیا جا رہا تھا۔ گھر سے نکل کر غار ثور تک پہنچنے میں یار باوفا پر ایک عجیب سی کیفیت طاری تھی۔ والی کون و مکان کی حفاظت انہیں دنیا کی ہر شے سے عزیز تھی۔ وہ پیکر عشق دیوانہ وار کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نکل جاتے اور اسی وارفتگی کے عالم میں کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہو جاتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانسار کی یہ اضطراری حالت دیکھی تو فرمایا، ابو بکر کیا ماجرا ہے؟ سیدنا صدیق اکبر فرمانے لگے، یا رسول اللہ، جب مجھے پیچھے سے متوقع حملے کا خیال آتا تو میں آپ کے پیچھے آ جاتا ہوں، اور جب آگے سے مجھے کوئی خطرہ محسوس کرتا ہوں تو میں آگے آ جاتا ہوں۔ اس محبت بھرے جواب پر تاجدار عرب و عجم نے فرمایا، اے ابو بکر، کیا تجھے پسند ہے کہ کوئی ناگوار شے میری بجائے تجھے نقصان دے؟ عشق وجد میں آ گیا۔ یار باوفا نے کہا، جی ہاں، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، جو کوئی بھی مصیبت آئے میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ کی بجائے مجھ پر آئے۔ غار ثور جو کہ تجلیوں کا مرکز بنا، راہ حق کے مسافر چلتے چلتے غار ثور کے دہانے پر پہنچے تو غلام باصفا نے اپنے آقا علیہ السلام کی خدمت میں عرض گزاری، یا رسول اللہ ٹھہریے تاکہ میں غار کو اچھی طرح صاف کر دوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار کے باہر ٹھہرے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ غار میں داخل ہوئے، اسے اچھی طرح صاف کیا، پتھر وغیرہ نکالے، غار کے سوراخوں کو بند کرنے لگے تاکہ کوئی موذی چیز باہر آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچائے۔ غار کی صفائی ہو چکی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خدمت اقدس میں گزارش کی کہ یا رسول اللہ، اندر تشریف لے آئیے۔ والی کون و مکان حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر تشریف لے گئے۔ غار ثور تجلیوں کا مرکز بن گیا۔ اپنی تنگ دامانی کے باوجود اس نے تاجدار کائنات اور ان کے رفیق مکرم کو اپنے حصار میں لے لیا۔ غار ثور کا مقدر آسمان کی بلندیوں کو چھو رہا تھا۔ آج اسے رسول اول و آخر صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم پاک کو بوسہ دینے کا لازوال اعزاز حاصل ہو رہا تھا۔ آج اسے تاریخ انسانی کے یادگار لمحات کا عینی شاہد ہونے کا شرف مل رہا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے تمام سوراخ کپڑا پھاڑ کر بند کر دیے، لیکن ایک سوراخ باقی رہ گیا، اس پر اپنی ایڑی رکھ دی۔ سوراخ کے اندر سانپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ڈس لیا۔ غلام درد کی شدت سے تڑپ رہا ہے، شدت کرب سے آنکھوں میں آنسو ہیں، لیکن ادب و احترام رسول کا یہ عالم ہے کہ آنسو بھی پلکوں کی دہلیز کو عبور کرنے کی جرت نہیں کر رہے۔ کسی پل چین نہیں، پروانہ شمع رسالت اپنی ذات کے اندر پگھل رہا ہے۔ آنکھوں میں جذبہ جانثاری کی چمک اور چہرے پر اعتماد کا نور کہ ایک چاند تو کیا لاکھوں جانے بھی ہوں تو اپنے آقا علیہ السلام کے قدموں پر نثار کر دوں۔ زباں پر نہ حرف شکایت ہے اور نہ حرف فغاں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تلواروں کی چھاؤں سے گزر کر آئے ہیں، دشمن ان کے خون کے پیاسے ہو رہے ہیں۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر انور آپ کی گود میں تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے۔ اف تک نہ کی کہ مبادا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل واقع ہو۔ درد کی شدت کو برداشت کیا، لیکن حضور علیہ السلام کو جگانا مناسب نہ سمجھا۔ ناگاہ چشم ضبط سے ایک آنسو رخسار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹپک پڑا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چونک پڑے، استفسار کیا تو یار باوفا
यूं गोया हुए मुझे आपको जगाना पसंद न था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सांप के डसे पर अपना दस्ते अक़दस फेरा तो जहर का असर फौरन दूर हो गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की इस वफा शियारी से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक में दुआ फरमाई, ए अल्लाह, अबू बकर को जन्नत में मेरे साथ इसी दर्जे में रखना। यार बावफा की खुशबख्ती, वो मंजर क्या मंजर होगा जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु सर अक़दस गोद में लिए कुनैन के वाली के चेहरा वद्दुहा का नज़ारा कर रहे थे। आंखें चेहरा अनवर में मसरूफ थीं। दिल की हर धड़कन सिर्फ प्यास बनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर निसार हो रही थी। हर सांस में इश्क मुस्तफ़ा के चिराग जल रहे थे। लहू की एक एक बूंद आलम वजद में थी। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अबू बकर की वो रात उमर की तमाम आल से बढ़कर है। कुफ़ारे मक्का हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में जंगलों, पहाड़ों और घाटियों की खाक छान रहे थे। उधर सबसे बेहतर तदबीर करने वाला खालिक व मालिक अपनी तदबीर कर रहा था। कदम कदम पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का इंतज़ाम हो रहा था। कुफार मुशरिकीन ने 2 खोजियों की खिदमत हासिल की। एक खोजी का नाम कर्ज बिन अलकमा बिन हलाल अल खज़ाई था, जो पाँव के निशानात का खोज लगाने में माहिर था। वो लोग जबले सोर तक आ पहुंचे। कदमों का आखिरी निशान देखकर वो बोला कि आगे निशानात ख़त्म हो जाते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं इर्द गिर्द तलाश करो। किसी ने मशवरा दिया, करीब ही गार है, वहां देख लो। मगर दुश्मन मुस्तफ़ा उमैया बिन खल्फ ने कहा, तुम्हें क्या हो गया है? वो गार तो ऐसा है कि उसके दहाने पर मकड़ी ने जाल बुन रखा है, और मेरा ख्याल है कि ये जाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से भी पहले का बना हुआ है। मकड़ी ने गारे सोर के मुंह पर जाला तन दिया। पास ही में गीलान नामी दरख्त भी उगाया और गार के मुंह पर एक कबूतरी अंडों पर बैठी नजर आई। ये निशानात देखकर देखने वाले पलट के कि अगर कोई गार के अंदर क्या होता तो यह मकड़ी का जाला टूट ना जाता। कबूतरी के ये अंडे कैसे सलामत रहते, और फिर इस दरख्त के होते हुए कौन अंदर जा सकता है? एक शख्स तो बिल्कुल गार के करीब पहुंच गया। साथियों ने गार की तलाशी ना लेने की वजह दरियाफ्त की तो कहने लगा, मैंने इसमें 2 जंगली कबूतर देखे तो जाना कि इसमें कोई नहीं। ये सब मौजज़ाते हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सब तदाबीर खुदाए बुजुर्ग को बरतर की थी, जो अपने रसूल की हिफाजत फरमा रहा था। मकड़ी के जाले को खुद खालिक़े कायनात ने कुरान मजीद में तमाम घरों से नाजुक करार दिया है, मगर इस नाजुक तरीन शय ने सफर हिजरत में दुश्मन को मुगालते में रखा और किसी बदख्वाह ने गार के अंदर झांकने की कोशिश ना की। शाद बारी ताला है, तहकीक सब घरों से कमजोर घर मकड़ी का होता है। रिवायात में है कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गार के अंदर झांके बगैर अपने साथियों के पास चले जाने और उनके सवालों का सामना करने वाले शख्स की मज़कूरा गुफ्तगू समाअत फरमाई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया कि उसने बज़ाहिर कितनी मामूली अशिया का एहतमाम किया कि कुफ्र और शिर्क के नुमाइंदे नाकाम और नामुराद होकर लौट के आप पहरा दे रहे थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक पहरा दे रहे थे और आका अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे तो फारग हुए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने बारगाह अक़दस में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये आपकी कौम आपको तलाश कर रही है। बखुदा मैं अपनी खातिर नहीं रोता, मगर इस खौफ से रोता हूँ कि आपको कोई नुकसान ना पहुँचे जिसे मैं नापसंद करता हूँ। इस पर हादी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, मत खौफ कर, अल्लाह हमारे साथ है। बाज़ रिवायात में थोड़ी सी तरमीम के साथ आता है कि मत मलाल कर, अल्लाह हमारे साथ है। आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को गार के करीब देखकर अपने रफ़ीक सफ़र को जब परेशान देखा तो उन्हें तसल्ली देते हुए फरमाया, तुम्हारा उन 2 के बारे में क्या ख्याल है जिनके साथ तीसरा अल्लाह है? अपने और अल्लाह के साथ अपने रफ़ीक सफ़र हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को भी शरीक फरमा रहे हैं और अपने यार बावफा को फजीलतों की खिलत अता फरमा रहे हैं। अबू नुआइम रवायत करते हैं कि मकड़ी ने 2 बार जाला लगाकर अल्लाह के 2 बरगुज़ीदा बंदों की हिफाजत की। एक बार हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए जब तालूत आपकी तलाश में था, और दूसरी बात रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए
जाला लगाया जब कुरैश आपकी तलाश में थे। सफर हिजरत में कदम कदम पर मुझसे रूनुमा हुए। अल्लाह की मदद और नुसरत मुसाफिराने राह हक के हम रकाब रही। अल्लाह की तरफ से अपने आखिरी रसूल की हिफाजत का एहतमाम किया गया। कुफार व मुशरिकीन हर बार नाकाम व नामराद हुए और अल्लाह का यह फरमान हर्फ ब हर्फ सच साबित हुआ कि वो बेहतरीन तदबीर करने वाला है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु कुरैश को करीब आता देखकर मुस्तरब हो जाते। मुबादा वो मेरे आका अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुंचाएं। शमा रिसालत का ये परवाना हिसार बांधे अपने आका पर निसार हो रहा था। उन्हें अपने तन मन का होश नहीं था, बस एक ही फिक्र दामनगीर थी कि कोई बदबख्त आका अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान ना पहुंचाए। इसलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु बेचैन हो जाते। बाद सीरत निकारों ने लिखा है कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ की, और अगर उनमें से किसी ने अपने कदमों के नीचे देख लिया तो यकीनन हमें देख लेंगे। इस पर रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो इस तरफ से आएंगे तो हम दूसरी तरफ से निकल जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने गार की दूसरी तरफ देखा तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के साथ ही वो हिस्सा शक हो गया और अचानक देखा वहां समंदर मौजूद था जिसमें एक तरफ कश्ती तैयार खड़ी थी। इसी शान नज़ूल में सूरह तौबा की मुदर्रजा आयतें नाजिल हुई कि अगर तुम उनकी यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद ना करोगे तो क्या हुआ, सो बेशक अल्लाह ने उनको उस वक्त भी मदद से नवाजा था जब काफिरों ने उन्हें वतन से निकाल दिया। हालांकि वो दो हिजरत करने वाले में से दूसरे थे, जबकि दोनों गारे सौर में थे। जब वो अपने साथी से फरमा रहे थे, गमज़दा ना हो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। बस अल्लाह ने उन पर अपनी तस्कीन नाजिल फरमा दी। हिकमत और दानिश के साथ हिजरत मदीना की गई मंसूबाबंदी पर मरहलावार अमल हो रहा था। काशाना सिद्दीक से निकलकर गारे सौर में 3 दिन तक क्याम करना भी इसी मंसूबा बंदी का एक हिस्सा था। इसमें कई हिकमतें थीं कि काशाना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु बिल्कुल गैर महफूज था। जैसे कि जिक्र हो चुका है कि अबू जहल अपने साथियों समेत अबू बकर सिद्दीक के घर पहुंच गया था और हज़रत अस्मा से पूछगछ की और आप पर तशद्दुद भी किया, लेकिन राजदारी का यह आलम था कि हज़रत अस्मा के इल्म में भी ये बात ना थी कि उनके आका अलैहिस्सलाम और अब्बा जान घर से निकलकर कहाँ चले गए हैं। और अगर हजूर अबू बकर के घर से निकलकर सीधे शाहरा यसरब पर हो लेते तो दुश्मन बड़ी आसानी से उन तक पहुंच सकता था। तो गारे सौर में 3 दिन क्याम की हिकमत भी ये थी कि कुरैश का गम और गुस्सा ठंडा हो जाए और वो अपनी नाकामी और नामुरादी का मातम करके मायूस होकर बैठ जाए और तलाश की कोशिशें तर्क कर दें। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफ़ीक़े सफ़र के साथ यसरब के सफ़र पर निकले। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यारे बावफा के साथ 3 दिन तक गारे सौर में रहे और कुदरत ने ऐसे असबाब फराहम कर दिए कि कुफार और मुशरिकीन गारे सौर के दहाने तक पहुंचने के बावजूद नाकाम और नामुराद लौटते रहे। हज़रत सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के फरजंदे हज़रत सिद्दीक अकबर के फरजंद अब्दुल्ला बिन अबी बकर थे। तारीख के इस नाजुक मोड़ पर मुस्तफ़ी इनकलाब के अजीम सिपाही अपने महाज पर डटे रहे और वो भी जान हथेली पर रखकर अपने फ़राइज़ अंजाम देते रहे। आप सारा दिन मक्का में गुजारते और रात होते ही दुश्मनों की नज़रों से छुपते छुपाते जबले सौर की तरफ आ निकलते और तमाम जो भी होने वाली कोनो मकां के वाली के साथ जो भी हो रहा था दिन में कि वो लोग आपके पीछे कुफार मुशरिकीन की जो भी कार्रवाइयाँ थी, उनकी मनसूबा बंदियाँ थी, जो कुछ भी वो कर रहे थे, वो अपने वालिद गिरामी और आका अलैहिस्सलाम को उनसे आगाह फरमाते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप हर बात जो है वो महफूज करते और सुनते रहते और आके बताते और इस तरह 3 दिन तक वो अपनी जिम्मेदारी आसान तरीके से अंजाम देते रहे। इस तरह आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के मुलाजम आमिर बिन फहीरा कहते हैं, वो आपके मुलाजम थे और आपकी बकरियां चराया करते थे। आप सारा दिन गारे सौर के करीब ही बकरियां चराते और जब शाम होती तो अपने रेवड़ को हाँक कर गारे सौर के दहाने पर ले जाते और जितना दूध आपकी ज़रूरत होती मुहैया करते और फिर अब्दुल्ला बिन अबी बकर के कदमों के निशानात पर से रेवड़ गुजार कर उनके निशानात को मिटा देते कि दुश्मन उनके कदमों के सुराग पाकर गारे सौर के दहाने तक ना पहुंच जाए। हज़रत अस्मा शाम को खाना लेकर जबले सौर पर पहुंच जाती और गारे सौर में मकीम हादिया बरहक और अपने अब्बा जान की खिदमत बजा लाती।
حضرت اسماء کا یہ کردار تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا، جبکہ ہر طرف مکہ کے کفار و مشرکین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے۔ جب کھوجی قدموں کے نشان ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار ثور کے دہانے تک پہنچ چکے تھے، اس فضا میں ایک عورت کا تنہا گھر سے نکلنا اور اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر کفار و مشرکین کی نظروں سے چھپ چھپا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قیامگاہ تک پہنچنا یقیناً ایک غیر معمولی بات ہے۔ وہ اس عظیم گھرانے کی بیٹی تھیں جس کے سربراہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے۔ عبداللہ بن ارکت جو ہے، اس نے اگرچہ کہ وہ ایک مشرک تھا لیکن وہ رازداری میں اپنی مثال آپ تھا، قول کا پکا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے ہر طرح سے اطمینان کرنے کے بعد اس کی خدمات حاصل کی تھیں اور اپنے پروگرام کے مطابق اسے 3 دن بعد جبل ثور پر پہنچنے کی ہدایت کی تھی۔ اس طرح 3 دن بعد وہ اونٹنیاں لے کر غار ثور کے دہانے پر پہنچ گیا اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہا بھی سفر کے لیے کھانا لے کر پہنچ گئیں۔ کھانے کو باندھنے کے لیے کوئی سامان، باندھنے کے لیے کوئی رسی نہ ملی تو آپ نے اپنا کمر بند کھولا اور اسے درمیان سے پھاڑا اور ایک حصے سے کمر بند بنا لیا اور دوسرے حصے کو بطور رسی استعمال کیا۔ اسی لیے تاریخ میں آپ ذات الناطقین یعنی 2 کمر بندوں والی کے لقب سے بھی مشہور ہوئیں۔ صبح کا سپیدہ نمودار ہو رہا تھا اور یہ مختصر قافلہ شاہراہ ہجرت پر روانہ ہوا۔ عبداللہ بن ارکت نے سفر کے لیے معروف راستے کی بجائے ایک غیر معروف راستے کا انتخاب کیا تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلنے والے سواروں کی نظروں سے بچا جائے۔ انقلاب مصطفی کے راستے منور ہو رہے تھے۔ تاریخ اثر نو اپنا راستہ متعین کر رہی تھی۔ حضور علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے مقدس اور معطر مہینے کا آغاز ہو چکا تھا۔ آج ربیع الاول کی 4 تاریخ تھی۔ قافلہ عشق یثرب کی طرف رواں دواں تھا اور یثرب اپنے بخت پر مسرور تھا کہ اسے مدینہ النبی ہونے کا منفرد اعزاز حاصل ہونے والا تھا۔ یثرب کا ذرہ ذرہ نبی آخر الزمان کی قدم بوسی کا منتظر تھا۔ ہوائیں چشم براہ تھیں کہ کب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور فضائیں سرکار کی مقدس سانسوں سے مہک اٹھیں۔ اہل یثرب دیدہ دل فراش کیے ہوئے تھے کہ کب 2 جہانوں کے بادشاہ تشریف لائیں اور وہ ان کے راستوں پر اپنی پلکیں بچھا دیں۔ یثرب کی بچیاں منتظر تھیں کہ محبوب خدا آئیں اور وہ ان کا استقبالیہ نغموں کو فضاؤں میں بکھیر کر کریں۔ مکہ اور یثرب کے درمیان اگرچہ طویل فاصلہ حائل تھا مگر یہ راستہ یوں سمٹ آیا تھا کہ دونوں شہروں کے مکینوں کے درمیان تجارتی اور ثقافتی روابط خاصے مضبوط تھے اور آمد و رفت کا سلسلہ سارا سال جاری رہتا۔ اہل یثرب اور اہل مکہ کے درمیان رشتہ داریاں بھی تھیں۔ اہل مکہ یثرب کی اعلیٰ کھجوروں کی خرید میں بھی دلچسپی لیتے تھے اور اہل یثرب بھی حج کے موقع پر خصوصی طور پر مکہ آتے اور یوں مراسم مزید استوار ہوتے۔ عبداللہ بن ارکت نے اس تاریخی سفر کے لیے ایک غیر معروف راستہ اختیار کیا تاکہ مکہ کے کفار و مشرکین کروان ہجرت کے نقوش پا کو نہ پہنچ سکیں۔ غار ثور کی بلندیاں پیچھے رہ گئیں۔ نئے آفاق کی تسخیر کا عزم لیے قافلہ عشق سوئے یثرب رواں دواں تھا۔ لکو تک صحراؤں، سنگلاخ راستوں اور بے آب و گیا چچل میدانوں سے گزرتا ہوا یہ مختصر سا قافلہ آگے بڑھا۔ نہ کہیں خوف کی پرچھائیاں، نہ کہیں تشکیک کا غبار، نہ پیشانیوں پر ناگواری کے اثرات تھے، نہ چہروں پر تھکن کے آثار، بلکہ قدم قدم پر تجلیات الہی کی بارش۔ من کی دنیا کی طرح یہ راستہ بھی نکھرا نکھرا، اجلا اجلا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر میں حضور رحمت عالم سے بڑے تھے۔ راستے میں جب کوئی حضور رحمت عالم کی طرف اشارہ کر کے حضرت ابوبکر صدیق سے پوچھتا کہ یہ حسین چہرے والی شخصیت کون ہے تو آپ فرماتے یہ مرد مجھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے۔ استفسار کرنے والا راستے سے مراد یثرب کی طرف جانے والا راستہ لیتا، جبکہ حضرت ابوبکر ان کی مراد طریق الجنہ یعنی جنت کا راستہ ہوتی۔ اس طرح غار ثور سے نکلے ہوئے 1 دن اور رات گزر چکی تھی۔ عرب کے تپتے صحرا سے گزرتے ہوئے تھوڑی دیر ایک چٹان کے سائے میں آپ نے آرام فرمایا۔ ایک چرواہا ادھر سے گزر رہا تھا، اس نے اپنے بکری کا دودھ پیش کیا جسے آپ نے نوش فرمایا۔ پھر یہ قافلہ شاہراہ ہجرت پر روانہ ہو گیا۔ ام معبد بنی خزاعہ کی ایک پختہ عمر عورت تھی اور اس کا نام عاتکہ بنت خالد تھا اور وہ خیمے میں لوگوں کی میزبانی کے فرائض انجام دیتی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ آج اسے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شرف حاصل ہونے والا ہے۔ جب کاروان ہجرت اس خیمے پر پہنچا تو اس وقت ام معبد کا خاوند
اپنا ریوڑ لے کر اسے چرانے کے لیے گیا ہوا تھا۔ تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کے بارے میں دریافت کیا کہ ام معبد کیا تیرے پاس کچھ دودھ ہے؟ تو اس نے کہا اگر میرے پاس کچھ ہوتا تو اسے ضرور پیش کرتی، سوائے اس کمزور سی بکری کے کہ یہ کمزوری کی وجہ سے ریوڑ کے ساتھ نہیں جا سکی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور دعا فرمائی کہ یا اللہ ہماری خاطر اس بکری میں برکت ڈال دے۔ آپ کی دعا سے بکری کے تھنوں میں دودھ بھر گیا اور وہ بہنے لگا۔ سب سے پہلے آپ نے ام معبد کو دودھ پلایا، پھر اپنے تمام ساتھیوں کو، اور پھر خود یہ کہتے ہوئے نوش فرمایا قوم کو پلانے والا خود آخر میں پیتا ہے۔ پھر آپ نے دوبارہ بکری کو دھونا شروع کیا تو اب میں معبد کے کہتے ہیں گھر کے تمام برتن دودھ سے بھر گئے، اور پھر ایک بکری لائی گی جسے ذبح کر کے پکایا گیا۔ ام معبد نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کی خوب مہمان نوازی کی، اور آپ باقی بچ رہنے والا کچھ گوشت بھی آپ نے حسب ضرورت ساتھ لیا۔ تو ام معبد کا مقدر جاگ اٹھا، اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شرف حاصل ہو چکا تھا، اور وہ اپنی آنکھوں سے دست اقدس کے پر اب کے جو معجزہ ہوا تھا، بکری کا جو دودھ کس طرح سے اتنا زیادہ ہو گیا، اور وہ جس کے خاوند واپس آئے اور پوچھا کہ یہ سارا دودھ کہاں سے آیا ہے، تو اس نے کہا کہ آج ایک مبارک، آپ کو مبارک کا وہ لقب دیتی تھی کہ ایک مبارک آیا تھا اور یہ اس کے ہاتھوں کی برکت ہے۔ تو یہ معجزہ وہ اپنے جو ہے آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ اس طرح آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم قافلہ عشق کے ساتھ ام معبد کے گھر سے واپس چلے گئے، تشریف لے گئے۔ تو ام معبد نے حضور کو مبارک کا بھی خطاب دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے کہتے ہیں کہ اتنا ان کے گھر پہ کرم ہوا کہ اس کا ریوڑ بھی بہت بڑا ہو گیا، اور یہ گھرانہ بہت ہی خوشحال ہو گیا۔ روایات میں کہ جس بکری کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے دھویا تھا وہ ہجرت مدینہ سے 18 برس بعد تک زندہ رہی۔ ام معبد خود کہتی ہیں کہ بے شک جس بکری کو حضور علیہ السلام نے چھوا تھا وہ 18 سال زندہ رہی، اور ہم اسے صبح و شام دعا کرتے تھے۔ ہادی کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کا تصدق کہ ام معبد کا گھرانہ ہی صرف خشک سالی کا شکار، پورا علاقہ ہی جو ہے وہ قحط سے نکل آیا، اور اس مٹی نے حضور علیہ السلام کے نقش پا کو بوسہ دیا تو اس کا دامن ہریالی سے بھر گیا، اور اس علاقے کے مکینوں کا مقدر جاگ اٹھا۔ ام معبد حیران تھی کہ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا، کیا ہو گیا۔ تو آپ نے جب کہتے ہیں کہ اوصاف مصطفیٰ جب بیان کیے، جب اس کا خاوند آیا تو اس نے کہا میں نے ایک ایسا شخص دیکھا جس کا حسن نمایاں اور چہرہ خوبصورت تھا، اخلاق کا اچھا تھا، نہ بڑی ہوئی تون کہ اسے معیوب بنا دے، اور نہ پتلی گردن اور نہ چھوٹا سر جو برا لگے، بلکہ بہت خوب رو اور حسین تھا۔ آنکھیں بڑی بڑی اور سیاہ تھیں اور پلکیں لمبی، اس کی آواز گونجدار تھی، یا یہ کہا کہ تیز تھی، گردن چمکدار اور داڑھی گھنی تھی، ابرو باریک اور آپس میں ملے ہوئے تھے، خاموش ہوتے تو پروقار ہو جاتے، اور جب آپ گفتگو فرماتے تو چہرہ بارونق اور پرنور ہوتا، سب سے زیادہ حسین، دور سے دیکھنے میں باروب اور قریب سے دیکھے تو بڑے حسین، خوبرو، شیریں اور واضح گفتگو فرماتے، نہ فضول ہوتی اور نہ بیہودہ گفتگو، گویا کہ موتیوں کی لڑی تھی آپ کی گفتگو، جیسے منہ سے موتی جھڑ رہے ہوں، میانہ قد، نہ اتنے لمبے کہ برا لگے اور نہ اس قدر کوتاہ کہ آنکھیں معیوب سمجھیں۔ آپ دو شاخوں کے درمیان ایک ایسی شاخ تھے جو خوب سرسبز اور پیاری ہو، اور اس کے اصحاب اس کے گرد حلقہ بنائے ہوئے تھے۔ جب آپ کچھ فرماتے تو وہ غور سے سنتے، جب آپ کچھ حکم فرماتے تو وہ اسے بجا لاتے اور ان کے فرمان کی مخالفت نہ کرتے۔ گویا ام معبد نثر کی صورت میں آقا علیہ السلام کی نعت کہہ رہی تھی۔ محمد سرکار کا تذکرہ یوں ہو رہا تھا جیسے چاروں طرف فضا میں گلاب کی سرخ پتیاں بکھر گئی ہوں، محاسن سید الاولاق یوں بیان ہو رہے تھے جیسے سانسوں میں چراغ جل رہے ہوں، اوصاف والی کونین یوں سناتے جا رہے تھے جیسے آسمان سے صحیفے اتر رہے ہوں۔ ام معبد کی اس خوبصورت دلاویز منظر کشی کے بعد ام معبد کا مشام جاں بھی خوشبوئے اسم نبی سے مہکنے لگا، اور وہ بے ساختہ پکار اٹھی، یہی تو وہ صاحب ہیں جن کی تلاش میں قریش کئی روز سے مارے مارے پھر رہے ہیں۔ ابو معبد نے سرد آہ بھرتے ہوئے کہا کہ کاش میں انہیں پا لیتا تو ضرور ان کا ساتھ دیتا اور ان کی ہمرکابی کا شرف حاصل کرتا۔ تو روایات میں آتا ہے کہ کچھ عرصے بعد ام معبد اپنے ریوڑ اور اپنے بچے کو لے کر آقا علیہ السلام کے شہر میں آئے تو حضرت ابوبکر صدیق کا گزر ہوا تو انہوں نے پہچان لیا اور کہا یہی تو وہ شخص ہے جو اس روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ یہ اطلاع پا کر ام معبد کا شوق بڑھا اور پوچھا کہ وہ بزرگ کون تھے جو آپ کے ساتھ تھے، جنہوں نے میری بکری کی پشت پر ہاتھ پھیرا تو دودھ کی ریل پیل ہوگی۔ آقا علیہ السلام حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا
کہ تیرے خیمے پر جو بزرگ گزرے تھے وہ اللہ کے نبی ہیں۔ اس کا اشتیاق بڑھا اور درخواست کی کہ مجھے ان کی بارگاہ میں لے چلیے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ میں مابت کو لے کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ بڑی محبت اور شفقت سے پیش آئے، اسے کھانا کھلایا، اعزازات سے نوازا اور تحائف پیش کی اور پورے احترام سے رخصت کیا۔ عبد الملک بن وہب کہتے ہیں کہ مجھے خبر ملی کہ مابت نے اسلام قبول کرنے کے بعد سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کی۔ تو یہاں تک آج کا سیشن اختتام کو پہنچا۔ اگلے ہفتے آخری سیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔